बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज़ खान बाबा व्यूज़ यूट्यूब चैनल की जानिब से आप सब लोगों को अस्सलाम वालेकुम। हमें उम्मीद है कि आप लोग जहाँ भी हैं सब बखैर आफियत भी होंगे और खुश खुरम भी होंगे और अपनी लाइफ से भरपूर लुत्फ़ उठा रहे होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी इन खुशियों में मज़ीद इजाफ़ा फरमाए और आप हमेशा इसी तरह खुश खुरम ज़िंदगी बसर करते रहें, आमीन। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे ये गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। हमारी ख्वाहिश होती है कि आप कमेंट्स करें और हमारी कोशिश होती है कि फर्दर सब के कमेंट्स के जवाब भी दिए जाएँ। शुक्रिया। आज के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। हमारा आज का मौजू इमरान खान साहब की वो सिलेक्शन है जो उन्होंने वज़ीर आज़म और मुख्तलिफ वज़ीर आला के तौर पर नामज़द किए हैं, उन लोगों के बारे में, और फिर इमरान खान साहब के जो सियासी तौर पर अलाइंस बन रहे हैं, जो उनके सियासी हरीफ बन रहे हैं, कल के दुश्मन आज उनके दोस्त बन रहे हैं, उसके बारे में भी हम कुछ बात करेंगे। क्योंकि जब हमें ये खबरें मिली तो हम सिर्फ दो इशार हमें याद आ सके कि एक तो ये है कि महव हैरत हूँ कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी, और दूसरा ये है कि एक ही सफ़ में खड़े हो गए इमरान और मौलाना फजल रहमान। वो क्यों मैंने कहा है अभी आगे चल के बयान करता हूँ मैं आपसे। तो जनाब, सबसे पहले तो हम ये खबरें दे दें कि आज इमरान PK के एक अहम अहदेदार जिनका KPK से ताल्लुक़ है, बैरिस्टर सैफ खान, तो मोहम्मद सैफ, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने वाशगाफ तौर पर ये ऐलान किया है कि इमरान खान साहब की तरफ से उनको हिदायत दी गई हैं कि वो मौलाना फजल रहमान साहब के दरवाज़े पर जाएं और उनके साथ इल्हाक़ करने की कोशिश करें और उनको अपने हलीफ के तौर पर इस तहरीक में कि जो वो शुरू करने जा रहे हैं, इलेक्शन नामंजूर की जाए, इलेक्शन की धांधली के ख़िलाफ़, उसमें वो उनको अपना हलीफ बनाएं और उनके साथ बातचीत करें और इस नतीजे पर किसी नतीजे पर पहुँचे ताकि उनके साथ शराकत दारी में ये काम आगे बढ़ाया जा सके। तो इस बात पर मैंने कहा था कि मैं भी हैरत हो गई दुनिया क्या से क्या हो जाएगी। आप लोगों को याद होगा कि मौलाना फजल रहमान साहब, ये वही मौलाना फजल रहमान है जो इमरान खान की किताबों में हर जलसे में, उनकी हर तकरीर में, उनके हर इंटरव्यू में मौलाना साहब के बगैर जो है मज़ा नहीं आता था इमरान साहब को, और उनका कोई इंटरव्यू, कोई जलसा, कोई तकरीर मुकम्मल नहीं होती थी। और मौलाना साहब को हर जलसे में और हर जगह पर जहाँ पर भी इमरान साहब का इंटरेक्शन लोगों के साथ होता था वहाँ के सामने वो आते थे। एक ही होता था, मौलाना फजल रहमान साहब को नाम लेना पसंद नहीं करते थे और उनको डीज़ल के नाम से पुकारते थे। मुझे शर्म आ रही है ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते हो, लेकिन क्योंकि मैंने एक बात करनी है तो वो बात मैं करूँगा। दूसरे अल्फाज में डीज़ल कह के पुकारते थे और उनको उनका जो नाम आई डोंट नो किससे दिया था, मगर उनके जलसों में भी डीज़ल के नारे लगा करते थे। उनके मुक्तदी भी और इमाम खुद भी इमरान साहब जो है डीज़ल के नाम से इनको पुकारते थे और उनके ऊपर तहमात का और उनके ऊपर जो है ना गलत कार्यों का और उनके ऊपर करप्शन का और उनके ऊपर सियासी तौर पर गलत होने के इतने ज़्यादा इल्ज़ामात लगाए जाते थे कि जिसकी कोई इंतहा नहीं है। अब पता नहीं वो इल्ज़ामात कहाँ चले गए हैं कि इमरान साहब को अपने हलीफ के तौर पर मिला भी, या अगर उन्होंने चुना भी तो मौलाना फजल रहमान साहब को चुना है। वाह भी वाह। इसको कहते हैं थूक कर चाटना। लोग इस लफ्ज़ को इस्तेमाल नहीं करना चाहते। अभी मैं किसी के वो प्रोग्राम सुन रहा था तो वो उसको कह रहे थे कि पत्थर को चाटना, लेकिन जो थूक कर चाटते हैं वो थूक कर चाटना ही होता है, तो उसमें कोई मुज़ाहिरा नहीं है। अगर कोई शख्स थूक कर चाट रहा है तो फिर हम उसे ये नहीं कह सकते वो पत्थर को चाट रहा है, वो थूक कर चाटता थूक ही चाट रहा है। तो अब मुझे ये समझ नहीं आ रही कि जो फॉलोअर्स हैं PTA के, जो कारकुनान हैं PTA के, वो इन खबरों को किस अंदाज में लेंगे, वो इमरान साहब के इन फैसलों को किस अंदाज में लेंगे। उनको वज़ीर आला के लिए मिला तो अली अमीन गंडापुर, शायद पार्टी में अली अमीन गंडापुर से बेहतर कोई शख्स नहीं था। उनको वज़ीर आज़म के तौर पर मिला तो उमर अयूब खान। उमर अयूब वो शख्स है जो आपको याद होगा कि ये अपना साबिक़ सदर डिक्टेटर ऑफ पाकिस्तान, जो पाकिस्तान के पहले डिक्टेटर थे, फौजी जनरल थे अयूब साहब, ये अयूब खान के पोते हैं। तो उनको वज़ीर आज़म के तौर पर मिला तो उस डिक्टेटर का पोता मिला कि जिसने पाकिस्तान में डिक्टेटरशिप की इब्तिदा की और उसने जो उस वक्त के सदर सिकंदर मिर्ज़ा थे उनके साथ जो हशर किया वो आज तक तारीख़ में लिखा जा रहा है। उसके बाद उन्होंने पंजाब में वज़ीर आला के नाम
جو نام دیا ہے، جو وزیر اعلیٰ کے جو بندہ نامزد کیا ہے وہ ہے میاں محمد اسلم جماعت اسلامی کی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور پھر سونے پر سہاگا یہ کہ یہ سب حضرات جن کے انہوں نے نام دیے ہیں، عمران صاحب جن کو وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم بنانا چاہ رہے ہیں، یہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث ہیں اور یہ مفرور ہے اور یہ بھاگے ہوئے ہیں۔ یہ اگر بھاگے ہوئے ہیں تو ان کی یہ الیکشن کے دنوں میں بھی یہ نمودار نہیں ہوئے، لیکن یہ ہے کہ کیونکہ عوام اندھی ہے، بغض معاویہ کا ایک محاورہ ہے، اس میں اتنی اندھی ہو چکی ہے اور شخصیت پر اتنی زیادہ ہے کہ ان کو عمران خان کے علاوہ کچھ نظر نہیں آ رہا، تو انہوں نے غیر حاضری میں ہی ان ملزمان کو جو کہ بہت ہی سنگین جرائم میں ملوث ہیں اور ان کے اوپر الزام ہے، ابھی تو مجرم نہیں ہوئے، تو ان کو جو ہے نا ووٹ دے کر کامیاب کرا دیا۔ لیکن اب بات یہ ہے کہ یہ کامیاب تو ہو گئے، مگر یہ کیسے حلف اٹھانے کے لیے جائیں گے؟ اور جب تک یہ اسمبلی کا حلف نہیں اٹھائیں گے، چلیں علی امین گنڈا پور کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ کیونکہ KPK میں ہیں تو حلف اٹھائیں گے تو شاید وہاں پر ان کے ساتھ کوئی روریت ہو جائے اور ان کو بچا دیا جائے، گرفتار نہ کیا جائے، کسی طریقے سے 14 دروازے سے ان کو اندر گھسا دیا جائے اور حلف اٹھا لیں۔ لیکن کیا عمر ایوب صاحب اسلام آباد آئیں گے حلف اٹھانے کے لیے نیشنل اسمبلی کا؟ اور اگر یہ صاحبان اپنے اسمبلی کی رکنیت کا حلف نہیں اٹھاتے تو یہ پھر اپنے عہدے کے لیے بھی کھڑے نہیں ہو سکتے، نہ وہ وزیر اعظم کے لیے کھڑے ہو سکتے، نہ وہ وزیر اعلیٰ کے لیے کھڑے ہو سکتے، نہ وہ منتخب ہو سکتے ہیں۔ تو اب مجھے تو یہ لگتا ہے کہ جو ہمیں شک و شبہ تھا، میں پہلے کہتا تھا، پھر میں بعد میں اپنی اس لائن سے ہٹ گیا تھا، میں عمران خان صاحب کو بڑا اچھا سمجھنے لگا تھا، پہلے ان کے ساتھ میں ہارڈ سٹینڈ لیتا تھا، ہارڈ سانس تھا میرا ان کے بارے میں، پھر اس کے بعد میرے کوئی نرم گوشہ پیدا ہو گیا میرے دل میں کہ نہیں اس کے اوپر ظلم و ستم ہو رہا ہے، لیکن اب پھر مجھے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ ان کے ساتھ جو کچھ رہا ہے وہ بالکل صحیح ہو رہا ہے، وہ اس چیز کے مستحق ہیں۔ 9 مئی کے واقعات سے وہ پہلو تحریک کرتے رہے ہیں اور صاف صاف کہتے رہے کہ اس میں میرا کوئی تعلق نہیں ہے اور میری پارٹی اس میں شامل نہیں ہے، اور اب ان لوگوں کو ہی وزیر اعظم وزیر اعلیٰ کے نام دے کر ان کو منتخب کرنا، اب ان کا نام جو ہے اس کا انتخاب کرنا کہ یہ ہمارے امیدوار ہوں گے ان اہم عہدوں کے لیے جو 9 مئی کے واقعات میں ملوث ہیں اور جن کے اوپر سخت الزامات ہیں، تو وہ اس کا کیا مطلب ہے؟ کیا یہ ایک پیغام دینے والی بات نہیں ہے؟ اور کیا یہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یا قانونی اداروں کے ساتھ یا عدلیہ کے ساتھ ایک ڈائریکٹ جو ہے نا وہ سینگ پھنسانے والی بات نہیں ہو رہی؟ کیا یہ ڈائریکٹ تصادم کی صورتحال پیدا کرنے والی بات نہیں ہو رہی؟ اس صورتحال میں کہ جب پوری دنیا میں یہ تہلکہ مچا ہوا ہے کہ پاکستان کے حالات اتنے خراب ہیں، اس کے بعد الیکشن کا جو رزلٹ ہے وہ بھی اتنے خراب ہے کہ کسی کو کوئی بھی پارٹی حکومت بنانے کی پوزیشن میں نہیں ہے، اور اس وقت جب کہ ہر ایک کو صرف پاکستان کھپے کی نعرہ لگانا چاہیے اور لوگوں کو جو ہے پاکستان کی سلامتی کے لیے کام کرنے چاہیے، عمران خان پھر تصادم کی طرف جا رہے ہیں، تو پھر اس کے لیے میں کیسے سمجھوں کہ وہ بے وطن ہے؟ وہ پھر تصادم والے راستے پر چل رہے ہیں اور ان لوگوں کو سامنے لا رہے ہیں جو تصادم کی پالیسی اپنانا چاہتے ہیں۔ کیا امین گنڈا پور جو ہے وہ اس چیز سے ہٹ جائے گا جس طرح پر وہ چلتا رہے، جو بندوقیں لہرا کر کہتا تھا کہ ہم اسلام آباد پر چڑھائی کریں گے اور بندوقیں لے کے جائیں گے؟ یہ الفاظ بھول گئے ہیں۔ پھر یہ ہے کہ انہوں نے 9 مئی کے واقعات میں جس طریقے سے حکومت کے تحقیر والے انداز میں مخاطب کرتے رہے ہیں، کیا وہ باتیں بھول چکے ہیں؟ اور ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک اور خبر بھی دے دوں، جس کال بریک نیوز، شاید پتہ نہیں آپ لوگوں کو ابھی تک اس خبر کا متعلق معلوم ہو گیا ہو کہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث جو ہیں، جو ملزمان ہیں، ان کے خلاف جو ٹرائل شروع ہوئے ہیں، اب ان کی سزائیں دینے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، اور اس کی ابتدا بھکر سے ہوئی ہے۔ وہاں پر ایک خاتون ہے، سمیرہ خاتون ہے کوئی، ان کو جو ہے نا PTI کے کارکن ہیں، ان کو 9 مئی کے واقعے میں ملوث ہونے کی وجہ سے 9 سال سخت قید اور 1 لاکھ جرمانے کی سزا دی گئی ہے، یہ سزا ان کو سنا دی گئی ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اب یہ سزاؤں کا عمل بھی شروع ہو چکا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جن لوگوں کے اوپر مقدمات چل رہے ہیں ان کے مقدمات میں بھی تیزی آ گئی تاکہ ان کو بھی سزائیں سنائی جا سکے۔ ان میں خاص طور پر 3-4 نام ہیں جو بہت ہی اہم لیڈر ہیں PTI کے، ان میں ڈاکٹر جاسمین راشد وغیرہ ہیں، ڈاکٹر جاسمین راشد ہے، اور غالباً اس میں 2 اور نام ہیں میرے ذہن میں ابھی نہیں آ رہے، تو وہ لوگ اس میں شامل ہیں، اور ان کو بھی فرد جرم پر عائد کر دی۔ 3 لوگ ہیں یہ ایکچولی، ان کے اوپر فرد جرم عائد کر دی گئی ہے، اور شاید کسی وقت بھی یہ 2-4 دن کا ٹرائل کر کے ان کو بھی سزائیں، اگر وہ مجرم ثابت ہو تو ان کو سزائیں سنا دی جائیں گی۔ تو اب وہ لوگ جو عدلیہ سے بھاگ رہے ہیں، اشتہاری ہوئے ہوئے یہ علی امین گنڈا پور وغیرہ جو ہیں، اور عدلیہ سے بھی بھاگ رہے ہیں، قانون کے اداروں سے بھی بھاگ رہے ہیں، سامنے میدان میں نہیں آ رہے، ان کو آپ اگر وزیر اعلیٰ کے طور پر منتخب کرتے ہیں تو اس پہ کیا میسج جائے گا، اور وہ کیسے وزارت اعلیٰ سنبھالیں گے، اور کیسے وہ حکومت چلائیں گے جو خود جو ہے نا وہ لا انفورسمنٹ ایجنسی سے بھاگی اور ان کے خلاف جو ہے ان کے خلاف اس طرح کے بہت ہی سنگین قسم کے مقدمات قائم ہیں؟ سمجھ نہیں آ رہی عمران صاحب کی۔ پھر سب سے بڑا معاملہ تو وہ جو شروع میں نے کہا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب والا۔ اب فضل الرحمان صاحب نے
एक और पेंडोरा बॉक्स आज खोल दिया है। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि जी उनके ऊपर जो है उनको जो पीटीए के खिलाफ इन्होंने तहरीक अदम एतमाद लाए थे, जो लोग जिससे इमरान साहब को हुकूमत से निकाल दिया गया था, वो जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद साहब के कहने पर लाए थे। अब जनरल बाजवा की बात तो खैर एक हद तक समझ में आती है। जनरल फैज़ हमीद तो इनके अलाइज थे, पीटीए के ख़ास बंदे थे, जो पीटीए आज तक उनके गुण गाती है। तो ये कहाँ से पैदा हो गई कि तहरीक में उन्होंने जो है ना इनको कहा था कि आप उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लेके आए। दूसरी चीज़, कल तक मौलाना फजल रहमान साहब ने ये बातें नहीं की, आज ये बातें कहाँ से आ गई हैं। तो मौलाना फजल रहमान साहब भी दोगली गेम करने की कोशिश कर रहे हैं। अब समझ नहीं आएगी कि दोगली गेम कौन करेगा और कौन जीतेगा और कौन हारेगा। पीटीए जीतेगी, अपने मकासद कामयाब अचीव करेगी मौलाना फजल रहमान के साथ मिलके, या मौलाना फजल रहमान साहब पीटीए के साथ मिलकर अपने मकासद जो है वो उनको पूरा करने की कोशिश करेंगे। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि इससे इमरान साहब की नीयत का फतूर साफ साफ झलक रहा है और साफ नज़र आ रहा है कि वो पाकिस्तान में अमन और पुरअमन सियासत नहीं चाहते, ना ही वो जहाँ पर अमन चाहते हैं, बल्कि वो अनारकी फैलाना चाहते हैं। और उनको जहाँ पर एक तसादमी हद चाहिए और जिसमें इमरान साहब भर के मार मार के तसादम करने वाले लोगों की पुष्टपनाही करते रहें और वो सोच रहे हैं कि शायद इस तरह तसादम की फ़िज़ा पैदा होगी तो उनको रिहा कर दिया जाएगा, हालांकि जो उनकी भूल है। अगर उनकी रिहाई होगी तो या तो अदलिया के ज़रिए होगी, और अगर अदलिया के ज़रिए नहीं होती तो सदर पाकिस्तान के पास इख्तियारात होते हैं, वो किसी भी कैदी की सज़ा माफ़ कर सकते हैं। लेकिन इमरान साहब को ये याद रखना चाहिए कि अगर किसी सदर पाकिस्तान के ज़रिए से उन्होंने अपनी सज़ा माफ़ कराई तो उनकी सज़ा माफ़ हो जाएगी, मगर उनका जो रिकॉर्ड में मुजरमाना जो लिखा हुआ होगा, मुजरमाना कंडक्ट लिखा हुआ होगा, वो उसमें शामिल रहेगा और वो ख़त्म नहीं होगा। यानी कि वो एक क्रिमिनल जो सज़ा के बाद बन चुके होंगे तो वो क्रिमिनल के साथ उनका नाम लगेगा कि वो एक सज़ा याफ्ता मुजरिम है, सज़ा याफ्ता क्रिमिनल है, और वो चीज़ ख़त्म नहीं होगी। तो उससे ये होगा कि ये किसी भी ओहदे के काबिल नहीं होगी और किसी भी ओहदे के लिए ना ही ये उम्मीद रख सकते हैं कि उनको मुंतखब कर लिया जाएगा और ना ही ये किसी ओहदे पर जो मुंतखब किए जा सकेंगे। आज तक इतना ही। बहुत जल्द इंशाल्लाह एक नई वीडियो आपके साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह पाक आपका हामी नासिर हो। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह ने के बाद अस्सलाम वालेकुम और शुक्रिया।